अभी आपको आगाह करें, पीआईसी का कीमती रिकॉर्ड भी काठ कबाड़ में बेचने का इंकशाफ हुआ है। करोड़ों के रैग गबन करने के लिए रिकॉर्ड भी कबाड़िए को दे दिए। कबाड़िए को दिए गए रिकॉर्ड में मेडिको लीगल केसेस का रिकॉर्ड भी शामिल है। कीमती मेडिकल रिकॉर्ड को रद्दी समझकर कबाड़िए को दिया गया। जराये के मुताबिक रिकॉर्ड वाले रैक नीलामी में शामिल ना होने के बावजूद कॉन्ट्रैक्टर्स को दिए गए थे। रैक के साथ कीमती रिकॉर्ड भी चले जाने पर इंतजामिया की दौड़ें लग गई। इंतजामिया ने सारा मुद्दा स्टोर कीपर पर डालते हुए उसे बतौर सज़ा माली बना दिया गया। स्टोर कीपर साकिब आवान को बतौर सज़ा घास काटने पर मामूर कर दिया गया है। कबाड़िए को दिया गया रिकॉर्ड वापस मंगवा लिया गया। जराये के मुताबिक शिफ्टिंग के दौरान कीमती रिकॉर्ड का कुछ हिस्सा ज़ाया हो गया। रिकॉर्ड वाले रैक कबाड़ में किसने दिए, अभी तक सुराग ना लग सका। पीआईसी का कीमती रिकॉर्ड है जो कि काठ कबाड़ में बेचे जाने का इंकशाफ हुआ है। करोड़ों के रैग गबन करने के लिए रिकॉर्ड भी कबाड़िए को ही दे डाले। कबाड़िए को दिए गए रिकॉर्ड में मेडिको लीगल केसेस का रिकॉर्ड भी शामिल है। इंतहाई बड़ी गफलत का मुजाहिरा किया गया है। जराये की जानिब से ये बताया जा रहा है कि कीमती मेडिकल रिकॉर्ड को रद्दी समझकर कबाड़ियों को दे दिया गया। रिकॉर्ड वाले रैक नीलामी में शामिल ना होने के बावजूद कॉन्ट्रैक्टर्स को दिए गए, जो कि रैक के साथ कीमती रिकॉर्ड भी चले जाने पर इंतजामिया की दौड़ें लग गईं और इंतजामिया ने सारा मुद्दा स्टोर कीपर पर डालते हुए उसे बतौर सजा माली बना दिया। स्टोर कीपर साकिब अवान को सजा दी गई और घास काटने पर मामूर कर दिया गया। कबाड़िए को दिया गया रिकॉर्ड वापस मंगवा लिया गया है। जराये की जानिब से अब ये बताया जा रहा है कि शिफ्टिंग के दौरान कीमती रिकॉर्ड का कुछ हिस्सा ज़ाया हुआ है, जबकि रिकॉर्ड वाले रैक कबाड़ में किसने दिए, इस बात का अभी तक सुराग नहीं लगाया जा सका है। जी बिल्कुल, पीआईसी का कीमती रिकॉर्ड भी काठ कबाड़ में बेचने का इंकशाफ हुआ है। करोड़ों के रैक गबन करने के लिए रिकॉर्ड भी कबाड़िए को दे डाले। कबाड़िए को दिए गए रिकॉर्ड में मेडिको लीगल केसेस का रिकॉर्ड भी शामिल किया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं जाहिद चौधरी से। जी जाहिद चौधरी, बताइएगा इंतजामिया का इस हवाले से क्या कहना है? अधेर नगरी चौपट राज पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में काठ कबाड़ की नीलामी के दौरान हस्पताल का कीमती रिकॉर्ड जो है वो भी कबाड़िए को जो है वो दे डाला और इसके साथ साथ करोड़ों रुपए मालियत के जो लोहे के रैक्स थे वो भी उठवा दिए गए और ये तमाम सामान जो कि नीलामी में शामिल नहीं था उसके बावजूद जो है वो उसको कॉन्ट्रैक्टर जो है वो उसको थमा दिया गया। और जब इस अमर का जो है वो इंकशाफ हुआ, ये पता चला कि अस्पताल का तमाम कीमती रिकॉर्ड जिसमें मेडिको लीगल केसेस का रिकॉर्ड भी शामिल है वो भी कबाड़ियों को रद्दी के तौर पे थमा दिया गया है। तो उसके बाद जो है वो इंतज़ामिया की दौड़ें लग गई और फौरी तौर पे कॉन्ट्रैक्टर से रब्ता किया गया और ये सामान जो है ये वापस मंगवाया गया। ख़ास तौर पे जो मेडिकल रिकॉर्ड है उसको जो है वो वापस मंगवाया गया। ज़राए का कहना है कि इस शिफ्टिंग के दौरान चूँकि रद्दी समझकर जो है वो इस रिकॉर्ड को उठाया गया था तो इसमें बेशतर रिकॉर्ड जो है वो उसमें से ज़ाया भी हुआ है उसका एक हिस्सा। लेकिन इस हवाले से इंतज़ामिया जो है वो अब पर्दा डालने में मसरूफ़ है, जबकि इस तमाम तर कोताही को जो कि संगीन नोयत की कोताही थी इसको छुपाने के लिए इंतज़ामिया ने सारा मलबा जो है वो स्टोर कीपर साकिब अवान के ऊपर डाल दिया और उसको जबरी तौर पर जो है वो माली बना दिया गया है। माली की ड्यूटी सौंप दी गई है और घास काटने पर जो है वो मामूर कर दिया गया है। ये सज़ा देकर इस तमाम मामले को जो है वो छुपा लिया गया, लेकिन ये एक संगीन नोयत की बेकायदगी या बेज़ाब्तगी थी जिसमें न सिर्फ करोड़ों रुपए मालियत के ये लोहे के जो रैक्स थे जिनमें रिकॉर्ड रखा जाता है वो जो है वो काठ कबाड़ में जो है वो उठवा दिए गए ठेकेदार को, बल्कि उसके साथ साथ अस्पताल का कीमती रिकॉर्ड भी दे डाला जिसे रद्दी समझकर जो है वो उठवाया गया था। और इस मामले पर अब जो है वो पर्दा डालने की तो कोशिश जो है वो जारी है कि इसको किसी तरह हशब किया जा सके इस सारी स्टोरी को, क्योंकि ये एक इंतहाई संगीन नोयत की जो वारदात थी वो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में वो की गई और इसमें न सिर्फ जो है वो चंद लाख का जो कबाड़ था वो बेचते बेचते ही करोड़ों रुपए के लोहे के रैक्स जो हैं वो दिए गए हैं, बल्कि इसके साथ मेडिकल रिकॉर्ड जो है वो भी काफ़ी हद तक जो है वो इससे मुतासर हुआ और ज़ाया हुआ इस सारे अमल के दौरान। ज़राए का ये कहना है कि ये तमाम तर जो ये जो वाक़या है ये सिर्फ इस वजह से पेश आया कि अस्पताल में जो लोहे के रैक्स थे जिनमें रिकॉर्ड रखा जाता है वो किसी न किसी तरह हथियाए जाने थे और उसके लिए ये सारा ड्रामा रचाया गया था कि काठ कबाड़ जो है रद्दी है वो नीलाम की जाए और उसमें ये तमाम सामान भी उठवा लिया जाए। लेकिन चूँकि इसके साथ जो है वो मेडिकल रिकॉर्ड जो कि इंतहाई कीमती है और जिसका कोई मुतबादल भी मौजूद नहीं है,
وہ بھی چلا گیا، تو اس کی وجہ سے پھر ہسپتال انتظامیہ جو ہے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی، اور اس کو اس سے جو ہے وہ شدید پریشانی لاحق ہوئی، جس پر یہ تمام عمل جو ہے وہ روک کر اس کو دوبارہ واپس اس نہ صرف ریکارڈ کو دیا گیا، بلکہ جو لوہے کے ریکس جو ہے وہ کنٹریکٹر کو دیے گئے تھے وہ بھی واپس منگوا لیے گئے ہیں، اور اب اس کا تمام تر خمیازہ صرف اسٹور کو۔ ٹھیک ہے، زاہد چودھری سینئر ہیلتھ رپورٹر تھے، ہمارے ساتھ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان ان ایکشن، میٹروپولیٹن کارپوریشن کا ریونیو بڑھانے اور ادارہ جاتی اصلاحات کا فیصلہ۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے تمام ذرائع آمدن کے سربراہان کو ریونیو بڑھانے کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ کمشنر لاہور کہتے ہیں کہ شہر کی تعمیر و ترقی اور صفائی کے لیے بھرپور کردار ادا کروں گا۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے ہیں۔ کمشنر لاہور کا بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی بنانے کا عندیہ اور کمشنر کی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے لیے تجاویز تیار کرنے کی ہدایت بھی سامنے آئی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں راؤ دلشاد حسین سے۔ جی راؤ دلشاد، بتائیے گا۔ بالکل جی، کمشنر لاہور و ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن کارپوریشن محمد عامر جان نے پہلی باضابطہ فل ہاؤس میٹنگ کی ہے میٹروپولیٹن کارپوریشن کے امور پر، فنکشنز پر۔ اس میں بات کریں گے کمشنر لاہور سے، بتائیں گے ترجیحات میں تو بہت کچھ ہے، ٹاؤن پلاننگ اتھارٹی کی بھی بات کر دی، بلڈنگ کنٹرول کی بھی بات کر دی، اسٹریٹ لائٹس بھی لگنی ہیں، کیا پرائورٹیز ہوں گی؟ تھینک یو ویری مچ جی۔ اس میں دیکھا جائے گا بلڈنگ کنٹرول کی آپ نے بات کی، میرا خیال ہے کہ بلڈنگ کنٹرول ایک ایسا فنکشن ہے جو کسی بھی اربن میٹروپولیٹن کے لیے، خاص طور پہ لاہور جیسے میٹروپولیٹن سٹی کے لیے جس کی آبادی آپ کے علم میں ہے یہ تقریباً 1.5 کروڑ یا اس سے بھی زیادہ ہے، ایک میرا خیال ہے کہ انتہائی روبسٹ قسم کا میکنزم ہونا چاہیے۔ اس وقت لاہور میں 7-8 مختلف قسم کی اتھارٹیز ہیں جو بلڈنگ کنٹرول ایکسرسائز کر رہی ہیں۔ ابھی صرف اس پہ بات یہ کی گئی ہے کہ اس کو دیکھا جائے کہ کیا یہ میکنزم بہتر ہے یا اس سے کوئی بہتر میکنزم لایا جا سکتا ہے، اور کیا ایک بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اسٹیبلش کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس پہ میونسپل کارپوریشن کے ٹیکنیکل لوگ کام کریں گے، اور پھر گورنمنٹ کے پاس جائیں گے ہم کوئی نہ کوئی پروپوزل لے کر۔ انسٹیٹیوشنل ریفارمز کا عزم کیا ہے کمشنر لاہور نے، اور اس حوالے سے یہ اعادہ بھی کر رہے ہیں کہ بہت جلد جو ہے وہ تمام کیمپینز کو ساتھ لے کر چلیں گے، جبکہ جو بہتر ہوگا لاہور شہر میں وہی جاری رکھا جائے گا، اور ریونیو بڑھانا اولین ترجیحات ہے۔ جی ٹھیک ہے، راؤ دلشاد حسین ہمارے ساتھ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ المصطفیٰ آئی ہسپتال کی جانب سے پی سی ہوٹل میں نیشنل فلڈ سیمینار 2022 کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ وی سی یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز ڈاکٹر نسیم احمد گفتگو کر رہے ہیں۔ میں ختم کرتا ہوں جی، بالکل، اور اپنی سفارشات کی طرف آؤں گا۔ ہماری 4 ٹیمز، اور ہمیں ایک اور کمپیریٹیو ایڈوانٹیج تھی کہ ہماری کثیر تعداد سٹوڈنٹس کی جنوبی پنجاب سے ہے، اساتذہ کی بھی ہے، تو ان کو ہم نے ان کی لینگویج اور اس کو بیچ میں ڈالا، اینڈ ایوری تھنگ، بٹ کوئی ہم نے زبردستی نہیں کی، والنٹیئر رکھا، اور وہ آج کی اس وقت بھی وین آئی اسپیک دی ٹیمز آر ان دی تونسا، ڈی جی خان، راجن پور اینڈ فاضل پور، جو ہم نے۔ ابھی آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی سیکیورٹی کے لیے حساس ادارے کے ریٹائرڈ آفیسر کی تعیناتی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سی ایم آفس میں حساس ادارے کے ریٹائرڈ آفیسر کی تعیناتی کے لیے گریڈ 19 کی نئی اسامی تخلیق کی جائے گی۔ جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی سیکیورٹی کے لیے حساس ادارے کے ریٹائرڈ آفیسرز کی تعیناتی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سی ایم آفس میں حساس ادارے کے ریٹائرڈ آفیسر کی تعیناتی کے لیے گریڈ 19 کی نئی اسامی تخلیق کی جائے گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں علی رامے سے۔ جی علی رامے، بتائیے گا۔ بالکل، ایوان وزیر اعلیٰ کی سفارشات پر پنجاب پولیس نے ایک سمری فائنانس ڈپارٹمنٹ کو ارسال کی ہے کہ ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب میں ایک نئی سیٹ جو ہے وہ کریٹ کی جائے، اور یہ نئی سیٹ جو کریٹ کی جا رہی ہے اس کا مقصد یہ کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے ایک نیا ایکس آرمی آفیسر جو ریٹائرڈ آرمی آفیسر ہو ان کو سیکیورٹی کا آفیسر جو ہے وہ تعینات کیا جائے۔ اب اس کے لیے گریڈ 19 کی پوسٹ کریٹ کی جائے گی، باقاعدہ ایک جو پابندی عائد ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے خود پابندی عائد کی ہے کہ گریڈ 17 سے اوپر کسی قسم کی پوسٹنگ کے اوپر جو ہے وہ بھرتی نہیں ہوگی، تو اس کے لیے پابندی بھی ہٹائی جائے گی، اور ساتھ گریڈ 19 کی سیٹ کریٹ کر کے کانٹریکٹ کی بنیاد پر 3 سال کے لیے ایک ایکس جو ریٹائرڈ آرمی آفیسر ہوں گے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی سیکیورٹی کا انچارج جو ہے وہ لگایا جائے گا۔ تو سی سی ایس اس کا نام دیا گیا ہے اس پوسٹ کا، کہ جس میں سیکیورٹی کوآرڈینیٹر جو ہیں وہ سی ایم سیکریٹریٹ کے ہوں گے اور وہ اپنی ذمہ داری نبھائیں گے۔ تو پنجاب پولیس نے سفارشات کی تھی کیونکہ وزیر اعلیٰ کی سیکیورٹی کو مزید مضبوط کرنا ہے، تو لہٰذا کسی ایکس آرمی آفیسر کو یہاں پر تعینات کیا جائے۔
बहुत शुक्रिया, अली रामे थे हमारे साथ, तफसीलन अपडेट कर रहे थे। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस एहतसाब अदालत ने केस वापस नैब को भिजवाने से मुतल्लिक फैसला जारी कर दिया। अदालत के पास समाअत का इख्तियार नहीं, अदालत रेफरेंस वापस नैब को अरसाल करती है। एहतसाब अदालत के जज साजिद अली अवान ने तहरीरी फैसला जारी किया है। अदालत ने करार दिया है कि अदालत रेफरेंस चेयरमैन नैब को वापस इरसाल करती है। नैब चेयरमैन रेफरेंस को मुतल्लिका फोरम पर भिजवाएं। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मुतल्लिका फोरम पर पेश हो। नैब तरमीमी एक्ट 2022 के तहत एहतसाब अदालत के पास मजीद ट्रायल का इख्तियार नहीं है। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर कौमी खजाने से गंदा नाला तामीर करवाने का इल्ज़ाम था। फैसले में कहा गया है कि 500 करोड़ से कम मालियत के केसेस अदालत नहीं सुन सकती, जब ये रेफरेंस 21 करोड़ मालियत का है। दोनों मुल्जिमान हिफाजती जमानत के लिए 5-5 लाख के श्योरिटी बॉन्ड जमा कराएंगे। अदालत मजीद करार दिया है कि शहबाज शरीफ का नया प्लीडर मुकर्रर करने की दरख्वास्त मंजूर की जाती है। अनवार हुसैन एडवोकेट को शहबाज शरीफ का नया प्लीडर मुकर्रर किया जाता है। अभी आपको अपडेट करें कि पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान लाहौर पहुंच चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने इत्तफाक अस्पताल में मेडिकल चेकअप करवाया है। मौलाना फजलुर रहमान की सैलाबी इलाकों के दौरे की वजह से तबीयत नासाज हुई। डॉक्टर्स के मशवरे पर मौलाना फजलुर रहमान मेडिकल चेकअप करवाने आए हैं। आपको अपडेट करते चलें, पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान लाहौर पहुंच गए। मौलाना फजलुर रहमान ने इत्तफाक अस्पताल में मेडिकल चेकअप करवाया। मौलाना फजलुर रहमान की सैलाबी इलाकों के दौरे की वजह से तबीयत नासाज हुई।